सियासत नहीं आता, हमें टिकटॉक की सियासत नहीं आता, और हाँ, हमें गेट नंबर 4 की सियासत नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता। टिक टॉक, गालम गलोच और गेट नंबर 4 वाली सियासत नहीं आती। हम किसी और की तरफ नहीं देखना चाहते, सिर्फ अवाम पर भरोसा करते हैं। पुरानी सियासी जमातों के पास मसाइल के हल के लिए कोई प्लान नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी की शांगला में गरज बरस कहा, पीपी ने अवाम को माजी में भी मुश्किलात से निकाला, अब भी इक़्तिदार में आकर महंगाई और बेरोज़गारी से छुटकारा दिलाएंगे। अल अज़ीज़िया रेफरेंस में 7 साल कैद की सजा के खिलाफ अपील। नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल बेंच कुछ देर में समाअत करेगा। शफाफ पुरअमन इंतखाबात के लिए पूरी तरह तैयार। चंद रोज़ में इलेक्शन शेड्यूल जारी हो जाएगा। पोलिंग 8 फरवरी को ही होगी। हतमी इंतखाबी फहरिस्तों की प्रिंटिंग और तरसील का काम मुकम्मल हो चुका है। इंतखाबात के हवाले से बेबुनियाद खबरों और अफवाहों पर यकीन न करें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का कौमी वोटर्स डे पर पैगाम। कहा, अवाम रोशन मुस्तकबिल के लिए अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करें। शदीद चैलेंजेस के बावजूद इलेक्शन वक्त पर होंगे। फरवरी से ज्यादा सर्दी दिसंबर में होती है। इंतखाबात से मुतालिक लेवल प्लेइंग फील्ड के बयानात सियासत का जुज़्व। शिकवे शिकायत जमहूरियत का हिस्सा है। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इलेक्शन कमीशन की माली और दीगर जरूरियात पूरी करेंगे। सियासत के लार्जर इंटरेस्ट में ये है कि 8 फरवरी का इलेक्शन 8 ही को हो, 1 घंटे की भी ताखीर नहीं होनी चाहिए। देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड का तो एक ताना दिया जा रहा है, ये अजीब सा ताना। इलेक्शन गर्म होंगे जब इलेक्शन शेड्यूल आएगा। रियासत के वसीतर मफाद के लिए आम इंतखाबात में 1 घंटे की भी ताखीर नहीं होनी चाहिए। लेवल प्लेइंग फील्ड का ताना अजीब। नई हल्का बंदियों से मुतमईन नहीं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का हल्का भी मुतासिर हुआ। ख्वाजा साद रफीक की मीडिया टॉक। कहा, वाज़े मैंडेट वाली हुकूमत ही मुल्क को मुआशी बहरान से निकाल सकती है। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की तहकीकात। शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी, मलिक रियाज, फराज शहजादी और दीगर मुल्जिमान को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। मुल्जिमान की रिहाइश गाहों के बाहर इश्तिहारात चस्पा करने की हिदायत। लतीफ़ खोसा और बुशरा बीबी की ऑडियो लीक्स केस की समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को ऑडियो के फॉरेंसिक का हुक्म दे दिया। FIA, पैमरा और PTA को नोटिस जारी। जवाब तलब। बिग बॉस सब सुन रहा होता है, आपको तो पता होना चाहिए। जस्टिस बाबर सत्तार का लतीफ़ खोसा से मुकालमा। अदालत में क़हक़हे। समाअत 11 दिसंबर तक मुलतवी। जस्टिस मुजाहिर का चीफ जस्टिस और केसेस मुकर्रर करने वाली कमेटी के रुकन जजेस को एक और खत लिखा। इब्तदाई जवाब में 3 मेंबर्स पर एतराज़ दायर किया था। मामले पर 2 आईनी दरखास्तें दायर की। दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर करना तो दूर, अभी नंबर तक नहीं लगाया गया। कराची में एक और खौफनाक आग। 5 जिंदगियां निकल गई, 2 अफराद जख्मी। 130 से ज़ायद दुकानें और 74 फ्लैट्स जल गए। कई गाड़ियां और मोटरसाइकिलें भी राख। मुतासरा बिल्डिंग में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। इमारत सील। उमर भर की जमा पूंजी लुटने पर ताजिर बेबसी की तस्वीर। शॉपिंग सेंटर में लगने वाली आग ने लोगों के तमाम ख्वाब जला दिए। मार्केट से माल रखा ही है सर, उसके बाद फिर कुछ नहीं पता, अंधेरा आ गया। जो लेने जाना था वो तो चले गया। अल्लाह को याद करें। डिप्रेशन बहुत है, बहुत ट्रॉमा में सब। शॉपिंग सेंटर में आतिशज़दगी की मुकम्मल शफाफ तहकीकात होंगी। निगरान वज़ीर आला का मुतासरा इमारत का दौरा। कहा, बिल्डिंग कोड्स पर सख्ती से अमल कराया जाएगा। आयशा मंजिल आतिशज़दगी में कीमती जानों के नुकसान पर खालिद मकबूल सिद्दीकी बरहम। बोले, 15 बरस से शहर को जंगल बनाकर रखा गया। वज़ीर आला बताएं, कराची वाले किसका गिरेबान पकड़ें। गैर कानूनी तारकीन वतन सलामती और मईशत को शदीद मुतासर कर रहे हैं। उनकी वापसी का फैसला हुकूमत ने मुल्क के वसीतर मफाद में किया। गैर कानूनी मुकीम अफराद को बाइज़्ज़त तरीके से वापस भेजा जा रहा है। अमन व इस्तेहकाम के लिए दुश्मनों के अज़ाइम को जामे हिकमत अमली से नाकाम बना रहे हैं। खून के आखिरी कतरे तक मुल्क की हिफाजत करेंगे। सिपह सालार का आज़म।
آرمی چیف کا پشاور کا دورہ، سیکیورٹی صورتحال، انسداد دہشت گردی کارروائیوں پر بریفنگ، جنرل سید عاصم منیر نے افسران اور جوانوں کی بے مثال کارکردگی کو سراہا۔ افغانستان عالمی دہشت گرد تنظیموں کا گڑھ بن چکا، کالعدم ٹی ٹی پی، جماعت الاحرار سمیت 23 تنظیمیں دہشت گردی میں ملوث۔ افغانستان سے دہشت گردی کا نشانہ بننے والوں میں پاکستان سر فہرست۔ پچھلے 2 سال میں پاکستان میں ہونے والے دھماکوں میں خودکش حملہ آور بھی افغان تھے۔ ایشیا پیسیفک فورم کے انکشافات۔ کیڈٹ کالج کوہاٹ میں یوم والدین کی تقریب، نگراں وزیر اعظم کی شرکت، پریڈ کا معائنہ، جدید تعلیم کا حصول پاکستان کی ترجیح، پڑھے لکھے نوجوان ملک کے روشن مستقبل کی ضمانت ہیں، انوار الحق کاکڑ کا خطاب۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہلی بار 64,000 پوائنٹس کا سنگ میل عبور، ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس میں 800 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ مسلم حکمران غزہ کی حفاظت کے لیے مشترکہ دفاعی پروگرام کا اعلان کریں، سراج الحق کا مطالبہ، کہا صہیونیوں نے گریٹر اسرائیل کا منصوبہ بنا رکھا ہے، غزہ کو نہ بچایا تو کل مصر اور دیگر مسلم ممالک بھی نشانہ بنیں گے۔ جنگی جنون میں مبتلا صفاق اسرائیل کے مظالم کی انتہا، شمالی غزہ کھنڈر بنانے کے بعد جنوبی غزہ میں زمینی کارروائیاں تیز، خان یونس کا مکمل گھیراؤ، مغازی پناہ گزین کیمپ پر بمباری، الجزیرہ ٹی وی کے صحافی کے گھر پر میزائل حملہ، والدہ اور بچوں سمیت خاندان کے 22 افراد شہید، غزہ میں پانی، خوراک، ایندھن اور طبی امداد سب ختم، القسام بریگیڈ کا دشمن کو منہ توڑ جواب، شمالی غزہ میں جھڑپیں، اسرائیلی میجر سمیت مزید 3 فوجی ہلاک، اب تک ہلاک فوجیوں کی تعداد 409 ہو گئی۔ یو این سیکرٹری جنرل کا غیر معمولی اقدام، اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا، آرٹیکل 99 کے نفاذ کی درخواست، سیکیورٹی کونسل کو ختم فوری جنگ بندی کا مطالبہ، اسرائیلی وزیر خارجہ کا اینٹونیو گوتریس پر حماس کی پشت پناہی کا الزام، استعفے کا مطالبہ، امریکی سینٹ نے یوکرین اور اسرائیل کے لیے اربوں ڈالرز کی ہنگامی امداد روک دی۔ جونیئر ہاکی ورلڈ کپ میں پاکستان کی شاندار کامیابی، قومی ٹیم نے نیوزی لینڈ کو 4-0 سے شکست دے دی، ارشد لیاقت کی ہیٹ ٹرک، پاکستان 9 دسمبر کو بیلجیم سے مقابلہ کرے گا۔ آسٹریلوی سرزمین راس آ گئی، کپتانی نے پرفارمنس کو 4 چاند لگا دیے، 4 روزہ میچ میں شان مسعود کی ڈبل سینچری، دوسرے دن پاکستان نے اننگز 391 رنز 9 آؤٹ پر ڈکلیئر کر دی، دوسرے دن کے اختتام پر پرائم منسٹر 11 نے 2 وکٹوں پر 149 رنز بنا لیے۔ اور خوبصورت آواز، جداگانہ انداز، جنید شمشید کی برسی، مداحوں کو سوگوار چھوڑے 7 سال بیت گئے، گائیکی کو خیر بات کہہ کر نعت خوانی میں بھی خوب نام کمایا، حویلیاں فضائی حادثے کا غم آج بھی تازہ۔